वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। अल्लाह जिसे प्यार करता है उसको पर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। अल्लाह पर भरोसे की कहानी। एक औरत कहती है कि मेरा खावंद किसी वजह से लंबी मुद्दत के लिए गायब हो गया। उस वक्त मैं एक कम उम्र बच्चे की माँ थी, जबकि मेरा ज़ईफ़ुल उम्र बाप भी हमारे साथ ही रहता था। हमारी गुर्बत और मुफलिसी अपनी इंतहा को थी और अक्सर औकात हमारे घर में खाने के लिए कुछ नहीं होता था। अगर दोपहर का कुछ खा लेते तो रात को भूखा सोना पड़ता। सब्र के साथ हम हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। एक रात को तो भूख और इफलास ने हमारा वो इम्तिहान लिया जो इससे पहले कभी नहीं लिया था। मेरी बेटी को शदीद बुखार ने आ लिया। बच्ची की बुखार और भूख से बनी हालत से मुझे अपनी और अपने वालिद की भूख भूल गई। ऐसी बेकसी और लाचारी तो कभी नहीं देखी थी। बेकरारी हद से बढ़ी तो मुझे अल्लाह तबारक व तआला का ये कौल याद आ गया कि भला कौन बेकरार की इल्तिजा कबूल करता है जब वो उससे दुआ करता है, और कौन उसकी तकलीफ़ को दूर करता है। जी हाँ, हर किस्म की तकलीफ़, चाहे वो भूख की हो या बीमारी की या गुर्बत व इफलास और गुनाहों की, कौन है उस ज़ात पाक के सिवा जो इन सब तकलीफ़ों को दूर कर सकता है। ये सब सोचकर मैं उठी और जाकर वुज़ू किया। वापस आकर बच्ची के माथे पर पानी से भीगी हुई पट्टी रखी और अल्लाह के हुजूर नमाज की अदायगी के लिए खड़ी हो गई। मुख्तसर सी नमाज पढ़ने के बाद हाथ उठाकर बच्ची के लिए दुआ की। उसके माथे से पट्टी उतारकर दोबारा पानी से भिगोकर रखी और एक बार फिर नमाज के लिए खड़ी हो गई। नमाज के बाद एक बार फिर बारगाहे इलाही में दुआ के लिए हाथ उठाए। दुआ से फरागत पर पानी की पट्टी तब्दील की और दोबारा नमाज के लिए खड़ी हो गई। और ये अमल मैंने कई बार किया। जब मैं ये सब कुछ बार बार दोहराती रही तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया, इस हैरत के साथ कि भला रात के इस पहर कौन हो सकता है। मेरे वालिद ने पूछा, कौन? और जवाब आया, मैं डॉक्टर हूँ। मैं और मेरे वालिद हम दोनों एक दूसरे को हैरत से देख रहे थे कि इसको किसने बुलाया है। मेरे वालिद ने जाकर दरवाज़ा खोला। डॉक्टर ने आते ही पूछा कि मरीज़ा किधर है, और हमने सादगी से बच्ची की तरफ इशारा कर दिया। डॉक्टर ने बच्ची को चेक किया, कागज़ पर एक नुस्खा लिखकर मेरे हाथ में थमाते हुए बोला कि लाइए मेरी फ़ीस दीजिए और मैं चलता हूँ। मैंने आहिस्तगी से जवाब दिया, डॉक्टर साहब, हमारे पास तो आपको देने के लिए फ़ीस के पैसे नहीं हैं, बल्कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। मेरा ये जवाब सुनते ही डॉक्टर झुला उठा और गुस्से से तकरीबन दहाड़ते हुए बोला कि अगर फीस देने के लिए पैसे नहीं थे तो मुझे आधी रात को फ़ोन करके क्यों बुलाया था? क्यों मुझे इस तरह बेआराम किया है तुम लोगों ने? डॉक्टर के मुंह से टेलीफोन का सुनकर मुझे लगा कि डॉक्टर गलती से हमारे घर आ गया है। मैंने हिम्मत करते हुए जवाब दिया कि डॉक्टर साहब, हमने आपको टेलीफोन करके नहीं बुलाया, बल्कि हमारे पास तो टेलीफोन है ही नहीं। ये सुनकर डॉक्टर ने मुझसे पूछा कि अच्छा, तो क्या ये फ़लाँ शख्स का घर नहीं है? मैंने कहा, नहीं डॉक्टर साहब, फ़लाँ साहब हमारा हमसाया है। ये सुनकर डॉक्टर थोड़ा सा खामोश हुआ और फिर हमारे घर से निकलकर हमारे हमसाए के घर चला गया और हम खजालत और शर्मिंदगी से खामोश बैठे रहे। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि डॉक्टर एक बार फिर हमारे घर आया। आंखों में आंसू और रुंधी हुई आवाज़ में बोला कि अल्लाह की कसम, तुम्हारे घर से उस वक्त तक नहीं जाऊंगा जब तक तुम्हारा पूरा किस्सा नहीं सुन लूं। और मैंने डॉक्टर को अपना पूरा किस्सा सुना डाला कि किस तरह मैं बच्ची के माथे पर पानी की पट्टियां रख रही थी और अल्लाह के हुजूर दुआ भी मांग रही थी। डॉक्टर जल्दी से उठकर बाहर चला गया और कुछ देर के बाद हमारे लिए रात का खाना और बच्ची के लिए दवाएं और कुछ घरेलू ज़रूरियात के सामान के साथ लौटा। साथ ही उसने हमें बताया कि उसकी तरफ से हर महीने एक तनख्वाह हमें उस वक्त तक मिलती रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये अल्लाह पर भरोसे की कहानी है। सिर्फ याद दहानी के लिए अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर
اس سے بھی بڑے بھروسے کی کہانی سنیے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنے تعاقب میں آنے والے دشمنوں سے خوفزدہ جان بچاتے ہوئے اہل مدین کی طرف پہنچے۔ کنویں پر کھڑے 2 لڑکیوں کے ریوڑ کو پانی پلا چکے تو انہوں نے کوئی معاوضہ طلب نہیں کیا، حالانکہ اس وقت وہ بھوک سے بے حال تھا۔ انہوں نے بقول قرآن مجید صرف اتنا کہا تھا کہ پروردگار میں اس کا محتاج ہوں کہ تو مجھ پر اپنی نعمت نازل فرمائے، اور پھر میرے نہایت ہی قابل قدر ناظرین کرام، اس کے بعد کا قصہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے جواب یوں تھا کہ ایک لڑکی سے مفت میں شادی اور 10 سال کے لیے کام کا معاہدہ۔ تو قصہ المختصر وہ حاصل تحریر کہ میرے پیارے مسلمان بہن بھائیوں، اللہ پر بھروسہ کیجیے، کیونکہ اللہ تو ہمیں ہماری جنم دینے والی ماؤں سے بھی زیادہ پیار اور محبت کرتا ہے، تو وہ کیسے ہماری کوئی بات رد کر سکتا ہے؟ نہایت معذرت کے ساتھ کڑوا سچ تو یہ ہے کہ مجھ گنہگار سمیت ہم سب اس ذات باری تعالیٰ سے اس طرح مانگتے ہی نہیں کہ جس طرح مانگنے کا حق ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھ گنہگار سمیت ہم تمام مسلمانان عالم کو ذات رب العالمین پر مکمل اعتماد و ایمان رکھتے ہوئے ہر مصیبت، امتحان، آزمائش اور پریشانی پر صرف اپنا محتاج کرے اور تا حیات عین صراط مستقیم پر چلنے کی کامل توفیق عطا فرمائے۔ وقت نزا کلمہ توحید و رسالت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو فرینڈس ویڈیو ختم۔ تو فرینڈس اس ویڈیو میں مطلب اتنا اچھا دکھائے، اتنا بڑھیا سمجھائے کہ مطلب اللہ پہ وشواس ہمیشہ کرنا چاہیے۔ کہ ایک ویکتی تھے مطلب اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ وشواس کرتے تھے، ہمیشہ ان کو بارے میں سوچتے تھے، اور ان کے گھر میں اتنی غریبی تھی، ایک ماں تھی، ایک بیٹی تھی، ایک بیوی تھی، ان کی کتنی غریبی اس طریقے سے گزر رہے تھے۔ ان کو ایک ہی ٹائم کو کھانا ملتا تھا کھانے کے، ایک ٹائم کو لوگ کھانا بھی نہیں کھاتے تھے، ان کے گھر میں ایسا کوئی سویدھا نہیں تھا وہ اچھے سے رہ سکے، پھر بھی وہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ مطلب اللہ تعالیٰ کے لیے ہمیشہ مطلب کھڑے رہتے تھے، ہمیشہ ان کے بارے میں سوچتے تھے، ان کے لیے ہمیشہ نماز پڑھتے تھے، کبھی مطلب ان کے خلاف نہیں گئے، ہمیشہ وشواس پہ ٹکے تھے، ہمیشہ وشواس کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہے تو ہمارا پیٹ ضرور بھرے گا، ہر ایک مصیبت سے دور ضرور کرے گا، ضرور نکالے گا ہر ایک پریشانی سے۔ جیسے وشواس پہ وہ کھڑے تھے، ان کی بیوی جو تھی ہمیشہ مطلب نماز پڑھتی تھی، ان کی بیٹی تھی، ان کو اتنی زیادہ بخار ہو گئی تھی کہ ان کے گھر میں کوئی سویدھا نہیں تھا، کوئی مطلب ایسا دھن دولت نہیں تھا کوئی دوائی کرا سکے۔ ٹھنڈے پانی سے ان کے بخار کے لیے پٹیاں کرتی تھی اپنی بیٹی کی، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نماز کرتی رہتی تھی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی مطلب وہاں سے ایسے مطلب نماز کر رہی تھی کہ ہے اللہ تعالیٰ ہماری بیٹی ٹھیک ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ نے سنے تو کسی ڈاکٹر کے کسی روپ میں بھیج دی ہے۔ ڈاکٹر اپنے آپ آیا، دروازہ اتنی رات کو کھٹکھٹائے تھے، لوگ کہہ رہے ہیں کون سا رات کو آیا، کون انسان ہے، تو دیکھیں تو ڈاکٹر ہے۔ ڈاکٹر علاج کرنے لگا، تو جب علاج کر لیے ڈاکٹر پیسے مانگنے لگا، تو کہہ رہے ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں دینے کے، ہم کہاں سے دیں آپ کو؟ تو بہت غصہ ہو گیا ڈاکٹر کہ جب آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو آپ ہم کو اتنے رات کو بلائے کیوں کال کر کے؟ تو بولے ہم نے کال نہیں کرے ہیں، ہم آپ کو نہیں بلائے ہیں، پتہ نہیں آپ کیسے آئے ہیں؟ تو پوچھ رہے فلانے کے گھر یہی ہے، کہہ رہے نہیں یہ ہمارا گھر نہیں ہے، ہمارا گھر یہی ہے، ہمارے مطلب پڑوسی ہے۔ تو پھر ان کے گھر پہ گئے، کیا ہوا ڈاکٹر کے ساتھ؟ پھر وہاں سے ڈاکٹر پھر جن کے گھر میں آئے، جس کے گھر میں آئے تھے لڑکی بیمار تھی، پھر وہاں پہ آئے ڈاکٹر صاحب۔ تو ڈاکٹر نے کیا بولے، کیا جواب دیے کہ آپ کی لڑکی جب تک ٹھیک نہیں ہو جائے گی جب تک میں جاؤں گا نہیں، ٹھیک کر دوں گا۔ ہر ایک چیز مطلب اپنے ساتھ لے کر آئے تھے، جو کھانے پینے کی چیز ہوتا ہے، جو پیسے ہوتی ہے، مطلب بہت سارے ایسے سامان لے کر آئے تھے ان کے اس پریوار کے لیے۔ تو پریوار اتنا خوش ہو گیا تھا، کہہ رہے تھے جب تک مطلب اللہ تعالیٰ کے دین رہے گا، جب تک آپ کو مطلب مہینے میں اتنے پیسے ملے گا، یا آپ لوگ کی گھر کی ہستی چلتی رہے گی۔ وہی مطلب اس میں بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ وشواس کرنا چاہیے، کوئی وشواس کے خلاف نہیں مطلب نہیں، وہ کبھی ان کے خلاف مطلب وشواس کم نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ وشواس پہ کھڑے رہو تو ہمیشہ مدد کرتے ہیں، ہر ایک مطلب ضرورت کو پورا کرتے ہیں، کہیں بھی دکھ پریشانی ہوتی ہے ضرور پورا کرتے ہیں۔
इस वीडियो में बहुत अच्छा लगा, मतलब एक गरीबी की कहानी था, एक दुख दर्द की गरीबी की कहानी थी, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा। सही बात को हम जिस पे विश्वास करते हैं वो हमारा आवाज़ पूरा होता है। सदा विश्वास पे खड़ा उतरना चाहिए, विश्वास हर किसी से करना चाहिए, अल्लाह ताला से तो करना ही चाहिए। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।